Bismillahirrahmanirrahim. Worthy mothers, Madam Sarwat, Madam Noshi, my all the teachers and प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम. मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ मैडम सरवत का और तमाम टीचर्स का जो कि स्टेज पे इस वक्त मौजूद हैं और आपने इतनी रूह परवर किस्म की महफिल सजाई और इस छोटे से अरसे में आपने बहुत मुकम्मल किस्म की एक महफिल सजाई जिसके बीच में बयान भी था, जिसमें मदर्स की शमूलियत भी थी और मुझे तो आज महसूस हुआ कि मेरे पास इतना टैलेंट है इन टर्म्स ऑफ कि इन्होंने इतनी प्यारी नातें पढ़ी और यकीनन आप ये वर्ड्स आगे लेके जाएंगे जो मदर्स यहाँ आई. ईद मिलादुल नबी के हवाले से मैं अपने बच्चों से और अपने जो है यहाँ पे सामीन हैं, देखने वाले हैं, उनके लिए जो है चंद चीज़ें पेश करना चाहता हूँ. मैंने 2000 में हज पे एक किताब लिखी थी. वो किताब तमाम के तमाम हाजियों को फ्री दी जाती है इस वक्त जितने भी हाजी हैं, और इसके बावजूद कि मैं हज पे गया, मुझे अल्लाह ताला ने एक दो दफ़ा फिर जो है अपनी प्यारी ज़मीन पे बुलाया. और प्यारे बच्चों, इस दफ़ा मैं इस साल में एक दफ़ा फिर अल्लाह ताला ने मुझे जब वहाँ पे बुलाया. और मैं आपको एक अजीब सी बात बताना चाहता हूँ जो कि शायद आप लोगों से थोड़ा सा कनेक्ट करे. मैं गया, गुंबद खिजरा को देखा, उसके साथ मैंने दुआ की, अपने प्यारों के लिए दुआ की, वहाँ से स्कूल वालों के लिए, आप लोगों के लिए दुआ की. और आखिरी दिन था तो क्योंकि रात को देर तक हम नमाजें पढ़ रहे थे तो मस्जिद नबी हम जो है आखिरी दिन जिस दिन वक्त में 1 बजे फ्लाइट थी तो मैं सुबह मस्जिद नबी गया. और जब मैं ख़त्म हुआ तो मुझे एहसास हुआ कि एक मैसेज आया मेरे पास और उस पर लिखा हुआ था कि नबी को मेरा सलाम. और मुझे यूँ लगा कि मैं जो नबी के सामने मौजूद हूँ, कोई मुझे पाकिस्तान से कह रहा है कि नबी को मेरा सलाम कहे. सलाम तो आप उसको कहते हैं जो आपके सामने होता है. तो मुझे एहसास हुआ कि मैं अल्लाह के घर आया हूँ, नबी के रोजे पे मौजूद हूँ, और मुझे नबी से वो कनेक्शन क्यों नहीं महसूस हो पा रहा. और मैं वहाँ बैठा और जिस तरह अगले दिन मैंने डॉक्टर इसरार की एक बात सुनी कि जब आप खाना काबा को देखते हैं तो ये आपकी इबादत है. आप कुछ ना करें, उसको देखें तो आपकी इबादत है. अपने वालिदैन को देखें तो उसकी इबादत है. प्यार से देखें तो आपकी इबादत है. सो इसी तरीके से मुझे वहाँ बैठने का मौका मिला और मुझे यूँ लगा कि एक सामने गुंबद खिजरा से एक अजीब सा रिश्ता सा जुड़ गया. और मुझे मालूम था कि मेरी 1 बजे वहाँ से ट्रेन है, लेकिन मुझे यूँ लग रहा था कि वो वक्त बहुत तेज़ी से करीब आ रहा है. तो मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं देखता हूँ कि हमारे बाज़ारों में, जहाँ पे आज हम कहते हैं कि लोगों के पास पैसे नहीं हैं, वो वसाइल नहीं हैं, लेकिन आप कभी आज अपने बाज़ारों में जाएं, आप देखेंगे कि किस तरीके से बाज़ार सजाए गए हैं उस नबी के आने के ऊपर. सो ये है हमारी कौम की मोहब्बत हमारे प्यारे नबी के साथ, जो कि आपको हर वक्त नजर आ जाए. जो इस महफिल में इस वक्त बैठे हुए आप पे एक नूर की बारिश कर रहे हैं. और मैं हमेशा अपने काम करने वालों को एक चीज़ बताता हूँ और भी ये कहता हूँ कि नबी की एक दुआ है और वो दुआ कितनी गहरी है. मैंने उस शख्स के लिए दुआ की जिसने अपना काम बखुश उसलूबी मुकम्मल किया. सो मैं जब अपने आंचलिक स्कूल में दाखिल होता हूँ, मुझे वो दुआएं चाहिए होती हैं अपने नबी की जानिब से. और मैं आपको बताऊं कि मैडम सरवत और ये तमाम टीचर्स गवाह हैं कि मैं अपनी उस वक्त बेस्ट आउटपुट देने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि आपने हमारे पास अपने बहुत कीमती लाल जो है वो पेश किए. सो हम इनको जो है यूँ नहीं जाने. इसी स्कूल में जुनैद रशीद मेरे प्यारे दोस्त तशरीफ लाए, उनकी मैंने 2-4 तस्वीरें भी लगाई हुई.
تو جب میں ان کے ساتھ محفلوں میں جاتا تھا تو ایک سوال جو کہ جنید جمشید سے ابھی آپ سوچیں کہ اگر آپ کریں گے تو کیا ہوگا، اور جنید جمشید سے وہ سوال ہوتا تھا ہمیشہ، اور وہ ہوتا تھا جنید آپ تو ایک راک سٹار تھے، آپ کیسے جو ہے اس رستے میں تشریف لے آئے، آپ کیسے جو ہے اس لائف کو مس نہیں کرتے؟ تو میں ایک دن واپس آ رہا تھا رسوال پور سے جنید کے ساتھ، اور میں نے یہ جملہ ان کو کہا کہ جنید آپ، کیونکہ وہ آپ سے نعت سننا چاہتے ہیں، تو آپ ان کو اس وقت یہ نعت پیش کیا کریں، اور وہ آپ ہی کی نعت ہے، اور وہ یہ ہے کہ تمہیں کچھ خبر ہے میں کیا پا رہا ہوں، رسول خدا ہے وہاں جا رہا ہوں، تمہیں کچھ خبر ہے میں کیا پا رہا ہوں، محبت کی ان کی مزہ پا رہا ہوں، چلو جا کے رہنا مدینے میں، اب تو قیامت کا منظر قریب آ رہا ہے، فرشتوں یہ دے دو یہ پیغام ان کو، خبر جا کے دے دو ان کو فرشتوں کے خادم تمہارا سعید آ رہا ہے، مدینہ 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 مدینہ۔ تو میں کہتا تھا تم یہ نعت پڑھ کے ان کو سنایا کرو تاکہ ان کو محسوس ہو کہ یہ مزہ تم جو ہے پا رہے ہیں۔ تو ایک دفعہ پھر میں آپ لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اتنی خوبصورت محفل جو ہے وہ سجائی ہے، نبی کے نام کی محفل سجائی ہے، اتنی پیاری دعائیں کی ہیں آپ نے، اور میری دعا ہے کہ اس محفل میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کی دلی مرادیں جو ہے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستانیوں پہ جو کڑا وقت موجود ہے وہ کڑا وقت جو ہے دور ہو جائے ان کے، اور کیونکہ ہم اس کے امتی ہیں تو آخر میں آپ کو یہ پیش کروں گا جنید کی نعت، جو پچھلی دفعہ جو ہے میری یہ جو ہے ایک عدد یہاں کی مدر ہیں انہوں نے بھی پڑھی، عبدالواسع نے بھی پڑھی ہوئی ہے، اور وہ ہے کہ میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، کر دے میرے آقا اب نظر کرم، میں تو بے سہارا ہوں دامن بھی ہے خالی، نبیوں کے نبی تیری شان ہے نرالی۔ بہت بہت شکریہ، اور میں جو ہے مائک آپ کے حوالے کرتا ہوں، اور ایک دفعہ پھر آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ تشریف لائے۔ I wish کہ I had more mothers who had come here, but relating few things to the Anjlik school، میرے پاس یہ جتنے بھی بچے ہیں میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں، and اگر آپ لوگوں کی کوئی انپٹ ہو فیل فری، آپ کو معلوم ہے کہ میرا نمبر موجود ہے، آپ اپنے واٹس ایپ کے اوپر وہاں پہ مجھے آڈیو میسج دیں، اینڈ میں اس کو نیگیٹو نہیں پازیٹیو طریقے سے سمجھتا ہوں کہ ماں کی میرے لیے ایک سجیشن ہے، غلط صحیح ہو سکتی ہے لیکن ہم اس سے کمیونیکیٹ ضرور کریں، وہ آپ کو ہمیشہ میری آئی ایم شیور کہ کوئی پاکستان میں اسکول نہیں ہوگا کہ اس کی ٹیچرز باہر کھڑے ہو کے بچوں کو ویلکم کرتے ہوئے ہوں، جاتے ہوئے آپ کے پاس موجود ہوں تاکہ آپ کے ساتھ کنیکشن دور نہ محسوس ہو۔ سو یہ ونڈر ایئرز ہم ضائع نہیں ہونے دیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔